नाज़रीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जैसा कि आप बखूबी जानते हैं कि हम अपने चैनल पर जो है इस्लामिक कंटेंट डालते हैं, इसी ताल्लुक़ से आज हम मौलाना मुजीबुर रहमान साहब के साथ यहाँ पर बैठे हैं। इनसे कुछ जो है जलसों के ताल्लुक़ से बात करेंगे कि आजकल का जो जलसे हैं इसमें जो है किस तरह से गुफ्तगू होना चाहिए और उनका जो है किस तरह से इनको करना चाहिए और आवाम को इसमें किस तरह से जो है हाजिर होना चाहिए। तो आइए पहले हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा हज़रत, ये बताइए आजकल जो जलसे हैं इसमें बहुत ज़्यादा माहौल ख़राब कर दिया है, यानी कि स्टेजों की बेहुरमती बहुत ज़्यादा और बिल्कुल मतलब किसी चीज़ का कोई लिहाज रहा नहीं, ज़्यादातर देखा जाता है। तो इसके ताल्लुक़ से आप क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उदउ इला सबीलि रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने इस चैनल के ज़रिए से, इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से अपनी बात रखने का मौका अता फ़रमाया और आपने यहाँ गुफ्तगू करने का मौका अता फ़रमाया। साथ ही आपने एक बहुत ही बेहतरीन और जो मौजूदा वक्त के ताल्लुक़ से जो सवाल बनता है वो आपने मुझसे किया, लिहाजा मैं कोशिश करता हूँ अपने इल्म के मुताबिक जवाब देने की और दुआ करता हूँ परवरदिगार आलम उस पर जो है हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। देखिए, कुरान करीम की जो आयत मैंने पढ़ी है, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, इसका मतलब और मफ़हूम यही है कि जब आप किसी को रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह की तरफ बुलाएं या राह रास्त पर बुलाएं तो आपका तरीक़ा और जो आपका अंदाज़ हो वो शाइस्ता, खूबसूरत और हिकमत से भरा हुआ होना चाहिए। जी, हिकमत से भरा हुआ और हिकमत से भरपूर आपका अंदाज़ हो, आपका तरीक़ा हो। और आप चूँकि अगर दाई की हैसियत से बात कर रहे हैं तो आप उसी तरह बात करें जिस तरह एक दाई के लिए बात करने का जो इस्लाम ने हुक्म दिया है, उस तरह से आप बात करें। अब देखिए, जलसे जो हैं, जलसे हों या जुलूस हों या दीगर महाफिल दीनिया हों, उन तमाम महाफिल का एक ही मतलब होता है, एक ही मकसद होता है कि हम लोगों को दीन की दावत दें, दीन की तरफ बुलाएं। तो गोया हम एक दाई का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं और जो दाई होता है उसके लिए कुरान ने ये उसूल बयान फरमाए हैं कि उसकी गुफ्तगू के अंदर हिकमत होनी चाहिए, उसका अंदाज शाइस्ता होना चाहिए, लब व लहजा खूबसूरत होना चाहिए। और अगर किसी भी दाई के अंदर, किसी भी जो है वो राह रास्त पर बुलाने वाले रहनुमा के अंदर या उसकी गुफ्तगू में, उसके किरदार में, उसके अखलाक में ये बातें नहीं पाई जा रही हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि वो जो दावत के जो उसूल हैं उनको वो पूरा नहीं कर पा रहा है। जी। अब गुफ्तगू की तरफ आते हैं अपनी। आपने सवाल किया जलसों के ताल्लुक़ से, तो देखिए, अहले सुन्नत व जमात के जो तमाम मशरब हैं उन सब के अंदर जुलूस होते हैं, जलसे भी होते हैं और बड़ी बड़ी तादाद में होते हैं, अच्छी तादाद में होते हैं, उसमें अच्छा खासा खर्च भी आता है। और मैंने कहीं पढ़ा था, किसी साहिब की एक मैंने रिसर्च पढ़ी थी, तो उसमें उन्होंने बताया था कि हिंदुस्तान के अंदर या बर्र सग़ीर के अंदर जो जलसे होते हैं उसमें अगर हम सालाना उसका खर्च लगाएं तो वो करोड़ों अरबों रुपए की जो है वो लागत बैठती है। तो करोड़ों अरबों रुपए हम एक ऐसे काम में खर्च कर रहे हैं कि जिस काम के ज़रिए से हम लोगों को राह रास्त पर बुलाना चाहते हैं। अब इसकी सबसे बड़ी जो अहम जो ज़रूरत है, या जो सबसे अहम चीज़ है, वो ये है कि हमारी दावत में हिकमत हो, अंदाज हमारा शाइस्ता हो। अगर हमारा लाखों करोड़ रुपए खर्च भी हो रहा है और उससे हम कोई अच्छा कौम को मैसेज नहीं दे पा रहे हैं, या हमारे जलसों से, जुलूस से कौम हमसे मुतनाफिर हो रही है जी, या इख्तिलाफ पैदा हो रहा है, या आपस के जो मशरबी और मसलकी हमारे जो तनाज़ात हैं वो बढ़ रहे हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि हम अपनी दावत को सही तरीके से आवाम तक नहीं पहुँचा पा रहे हैं। आवाम को कोई फ़ायदा जी, आवाम को इससे फ़ायदा नहीं हो रहा है। मैं जो असल गुफ्तगू की तरफ आता हूँ कि आज जो हमारे जलसे हैं, अब आप देखिए जो जलसे हो रहे हैं, जलसों के अंदर जो शुआरा हैं, मुकर्रिरीन हैं, उनके अगर हालात को देखा जाए तो
بہت افسوس ہوتا ہے کہ ایک شاعر یا ایک مقرر یا ایک داعی دین کا انداز اور انداز ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہت جگہ ہم نے دیکھا کہ بہت سے شاعروں کو ہم نے دیکھا کہ اگر ان کی مزاج کے خلاف بات ہوئی تو انہوں نے اسٹیج سے مائک پھینک دیے. کسی نے یہ کہا اسٹیج پر کھڑے ہونے کے بعد کہ بھائی اگر تمہارا دل چاہے تو مجھے بلاؤ، نہیں دل چاہے تو مت بلاؤ. کسی مقرر نے جو ہے جوش خطابت میں کچھ کا کچھ بیان کر دیا، کوئی کچھ کا کچھ کہہ گیا. اب ان سے اگر یہ کہا جائے کہ آپ نے یہ بات غلط بیان کر دی، اس کو آپ جو ہے وہ واپس لینا یا اس سے رجوع فرما لیں، تو وہ بجائے بات کو ماننے کے ہم سے ناراض ہوا بیٹھے ہیں. انا کا مسئلہ انا کا مسئلہ ہے. انہوں نے اس مطلب جو ہے دینی فریضے کو اپنے انا کا مسئلہ بنا دیا. تو اس طرح بالکل نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اسٹیج جو ہے ہمارا، جب ہم اس پر گفتگو کریں تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جو آدمی جس موضوع پر گفتگو کر رہا ہے اس تعلق سے وہ مطالعہ کر کے آئے. آج کل ہمارے یہاں مقررین کا ہوتا یہ ہے کہ وہ رات رات بھر پروگرام کرتے ہیں، دن بھر سوتے ہیں، تو پھر مطالعہ کس وقت کریں گے وہ؟ اس لیے وہ ایسی باتیں بیان کر جاتے ہیں کہ جن کو پھر بد مذہب پکڑتے ہیں اور اہل سنت پر الزام تراشیاں کرتے ہیں. تو مقررین کے لیے سب سے پہلی نصیحت، اور یا سب سے پہلا میرا مشورہ کہ آپ نصیحت تو میں نہیں کر سکتا ہوں، مشورے دے سکتا ہوں چھوٹا ہونے کے ناطے. میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ جو بھی چیز بیان کر رہے ہیں تو آپ مطالعہ کر کے آئیں اور اچھی طرح دلیل کے ساتھ اس چیز کو بیان کریں. ہوتا یہ ہے کہ آپ لوگ بیان کر کے چلے جاتے ہیں اور پھر علاقائی علماء کو یہ جو مذہب ہے یہ پریشان کرتے ہیں کہ بھائی آپ کا مولوی بیان کر کے چلا گیا، اس کا آپ حوالہ دیجیے ہمیں. اس لیے سب سے پہلی بات تو یہ مقررین حضرات کے لیے ہے کہ وہ جو بھی کچھ بیان کریں دلائل کے ساتھ بیان کریں. انداز آپ کا شائستہ ہونا چاہیے، لب و لہجہ آپ کا بہترین ہونا چاہیے تاکہ آپ کی بات لوگوں کے اندر اثر کرے، لوگوں کے دل میں اثر کرے. دوسرے ہمارے شعراء کہ اب ان کی مطلب اگر آپ اشعار سنیں تو اشعار میں نہ ان کی گہرائی ہے نہ کوئی گیرائی ہے، بس ایک ردیف ہے، قافیہ ہے، اس کی بندش چل رہی ہے اور کام چل رہا ہے. یا تو اگر آپ یہ ہے کہ اچھا نہیں پڑھ سکتے تو آپ جو ہمارے بزرگوں کے کلام ہیں آپ وہ پڑھیں، اور اگر آپ کے اندر لکھنے کی طاقت ہے تو پھر آپ مطالعہ کریں. آپ سیرت کو پڑھیں، آپ تاریخ کو پڑھیں، آپ حدیث کو پڑھیں، آپ تفاسیر کو پڑھیں. اس پڑھنے کے بعد آپ کو جو نچوڑ سمجھ میں آئے اس نچوڑ کا اپنے اشعار میں بیان فرمائیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل یہ چونکہ اعلیٰ حضرت کا بھی فتویٰ آپ پڑھیں گے اور بہت سارے علماء نے لکھا ہے کہ جو نعت پاک پڑھی جا رہی ہے وہ خالص گانوں کے انداز میں پڑھ رہے ہیں لوگ. گانوں کے تو نہ ہمارے اسٹیج پر لوگ کہنے والے موجود ہیں، نہ ان کے اندر اتنی ہمت ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں بھائی آپ یہ غلط کام کیوں کر رہے ہیں، اور نہ وہ شاعر صاحب کو اس سے بھی فرق پڑتا ہے. تو اس لیے جلسوں کے اندر ان باتوں کا بہت ہی خیال رکھنا چاہیے کہ ماحول شائستہ ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خرچ بھی بہت کم ہو. آج کل جو جلسوں پر مطلب لاکھوں لاکھ روپیہ خرچ ہو رہا ہے، ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اتنا خرچ کریں کہ جتنے سے آپ کا ایک جلسہ ہو جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ جو پیشہ ور مقررین ہیں جو نہ مطالعہ کرتے ہیں، نہ وہ درسیات میں مضبوط ہیں، نہ ان کے پاس تصنیفات جو ہے علم یعنی انہیں تصنیفات کا طریقہ ہے، نہ وہ مصنف ہیں نہ وہ مدرس ہیں. بس خالص وہ مقرر ہیں، مدارس کے اندر ایک دو جماعتیں پڑھے وہ ثانیہ ثالثہ تک اور تقریر کے میدان میں کود گئے، انہوں نے کتابیں رٹی، دو چار تقریر پھر انہیں کو بیان کر رہے ہیں. وہ اس میں موضوع روایات بھی ہیں، اس میں ضعیف روایات بھی ہیں. اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ ضعیف تو بیان کرنا غلط نہیں ہے، لیکن نہیں ہے غلط، لیکن بہتر یہ کہ آپ صحیح حدیث بیان کریں. جب صحیح حدیث موجود ہے، ہمارے پاس ذخیرہ موجود ہے، ہمارے پاس سیرت کا، تفاسیر کا، حدیث کا، تو ہمیں ایک کمزور بات بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. اس لیے عوام کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے یہاں جلسوں میں ایک اچھے پڑھے لکھے آدمی کو بلائیں جو ان کے پاس آ کر کے دلائل کے ساتھ گفتگو کرے. آپ جو ہے جو بھی موضوع سننا چاہتے ہیں آپ پہلے بتائیں کہ بھائی ہم اس چیز پر گفتگو سننا چاہتے ہیں، تو آپ پہلے اپنے مقرر کو بتائیں یا وقت پر اسے بتائیں اور پھر جو ہے اس سے اچھی گفتگو سنیں. اس طرح خالص مطلب یہ ہے کہ لفاظی سننے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے بہت سی یہ چیز دیکھی ہے کہ ہمارے بہت سے اساتذہ ہیں، بڑے بڑے اچھے علم والے ہیں، انہیں کہیں ہم اگر مطلب بلا لیں تو لوگوں کو پسند ہی نہیں آتے. وہ پوچھو پسند کیوں نہیں آتا، کہہ رہے یہ تو بہت آرام سے تقریر کر رہے تھے، بڑی آہستہ بول رہے تھے. دھوم دھڑاکہ ہونا چاہیے. یہ ہے کہ مطلب بہت زیادہ جوش و خروش ہونا چاہیے، چٹکلے ہونا چاہیے، لطیفے ہونے چاہیے. تو لطیفہ بھی اگر ہے ضرورت کے تحت اس کی اجازت چلیے دی ہے کہ مطلب زیادہ طبیعت جو ہے وہ اکتاہٹ محسوس نہ کرے، تھکان نہ ہو، تو آپ لطیفہ بیان کر سکتے ہیں لیکن کچھ حد تک. لیکن کچھ لوگوں کی تقاریر خالص لطیفوں پر مشتمل ہے کہ وہ لطیفے سنا رہے ہیں، لوگوں کو ہنسا رہے ہیں. ان کی اگر گفتگو کا آپ انداز دیکھیں تو انتہائی مطلب یہ ہے کہ سوقیانہ ہے. وہ جو انداز ہے وہ علماء کا ہوتے ہی نہیں ہے، وہ اس طرح گفتگو کر رہے ہیں. اب جو اچھے مطلب شائستہ لوگ ہیں یا گفتگو کرنے والے ہیں یا جو مطلب آرام سے گفتگو کرنے والے ہیں، لوگوں کو کچھ بتانا چاہتے ہیں، کچھ سمجھانا چاہتے ہیں، لوگوں نے سننا نہیں چاہتے. تو دیکھیے ہمارے جو جلسے اور جلوس ہیں اس کو ہم ہی جو ہے وہ سنبھال سکتے ہیں، سدھار سکتے ہیں. اس لیے ہمارے جو کمیٹیاں لوگ بناتے ہیں، جو محلے والے ہیں، بستیوں والے ہیں، جو جلسے کراتے ہیں، ان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے جلسوں میں اہل علم کو بلائیں، ایسے لوگوں کو بلائیں کہ جو
दावत के उसूलो ज़वाबित को जानता हो, जी जो दाई के सारे औसाफ का हामिल हो, जिसकी गुफ्तगू में शाइस्तापन हो, जिसका अंदाज जो है वो आलिमाना हो, जिसकी गुफ्तगू जो है वो आलिमाना बकार के साथ ममलू हो, आलिमाना बकार से ममलू हो। ऐसा आदमी नहीं होना चाहिए कि जिसकी गुफ्तगू सूक़याना है, उसके पास ना कोई इल्म है, बस खालिस वो लफाजी कर रहा है। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम इस तरह जलसे करें कि जलसों से हमारे पास हमारी आवाम को एक अच्छा मैसेज जाए, उनके दिलों में कुछ दिक्कत तारी हो, उनके पास कुछ दीन की बात पहुँचे। और जब अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये पैसा भी हमारा बर्बाद हो रहा है और कोई फ़ायदा भी हमें हासिल नहीं हो रहा है। ये जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे तरीके से समझाया कि आज हमारे जलसों का जो आवाम पे कोई असर भी नहीं हो रहा है, उसकी भी असल वजह यही है क्योंकि हमारे जो उलमा इकराम हैं ज़्यादातर लफाजी हैं और एक स्टेज से जाके दूसरे स्टेज पे जब पहुंचते हैं तो उससे पहले उन्हें तौबा करने की ज़रूरत पड़ जाती है। हालांकि तौबा तो हर वक्त करनी चाहिए, लेकिन ऐसी चीज़ें क्यों बयान की जाती हैं? तो इसका जो है हमारे मुकर्रिरीन को ख़ास ख़याल रखना चाहिए और आवाम को भी इस चीज़ का ख़याल रखना चाहिए कि जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उस पर अमल करें और ज़्यादा जो है इधर उधर ना भागें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।